वो बा जिनका फ़ेल माजी 4 हरफी होगा, वो बा जिनका फ़ेल माजी 4 हरफी होगा, फ़ेल माजी 4 हरफी होगा, उनके फ़ेल मुज़ारे में उनके फ़ेल मुज़ारे में 2 पॉइंट सेम होंगे। नंबर 1 अलामत मुज़ारे ज़म्मा लेगा, यानी वही पेश लेगा। नंबर 2 जो सेकंड लास्ट लफ्ज़ होता है ना, जो सेकंड लास्ट लफ्ज़ होता है, या हम उसको कह सकते हैं एनुल फेल। एनुल फेल हमेशा क्या लेता है? ज़ेर लेता है। ये आप नोट कर लें, ये चीज़ आपको नोट करनी है। उसके बाद हम आते हैं बाबे। आज हमारा एक नया बाब है जिसको कहते हैं, इस खुद बाब का कुल्लन नाम ही है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बाब का नाम है बाबे तफ़ाउल। इस खुद बाब का नाम है बाबे तफ़ाउल। अब आप देखिएगा इसका जो फ़ेल माज़ी बनता है वो क्या बनेगा। इसका जो फ़ेल माज़ी होगा ये होगा तफ़ा अला। हाँ, कितने हुरूफ आ गए इसमें, इसके फ़ेल माज़ी में? आंटी वाली अजमत लिखती है कि उसका नेट नहीं चलता। ओह या खुदा, ये सही बात है कि नेट का बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ चलिए, आज बहुत कम लोग हैं। हाँ, आज 2-3 लोग हैं ना, वो छुट्टी पे हैं। आज अंजुम भी नहीं आएगी, और कौन है, तनवीर आपा भी नहीं बस है। एक घंटा कर लेने पछी छोड़ देते हैं। हाँ, थोड़ा सा वीक में और दूसरा का रिवीजन करेंगे। सही बात है, चले यहाँ हम कर लेते हैं। के साथ बेहतर है, मुझे लगता है। बाबे तफ़ाउल का जो फ़ेल माज़ी बनता है, कितने हुरूफ हो गए इसमें? एक 4 पाँच है। हाँ, 1 ये 2 अलिफ 3 ये 4 5 हो गए। 5। इसके फ़ेल माज़ी के अंदर 5 हुरूफ आ गए। जब इसके फ़ेल माज़ी के अंदर 5 हर्फ आएंगे तो इसका फ़ेल मुज़ारे की जो अलामत होगी वो ज़बर ले लेगी। तफ़ाअल या अलो होगा, ये तफ़ाअलो। तो आपने देखा यहाँ पर सेकंड लास्ट को ज़ेर देना ज़रूरी नहीं हो, यहाँ अलामत मुज़ारे ने पेश लिया है तो इसका फ़ेल माज़ी बन जाएगा, फ़ेल मुज़ारे बन जाएगा ये तफ़ाअलो, बाबे तफ़ाउल। और यहाँ पर इसका फ़ेल अम्र बनेगा फ़ेल अम्र मुखातिब। अगर हम फ़ेल अम्र मुगाइब करें तो हो जाएगा ली या तफ़ाअल, लेकिन अम्र मुखातिब करेंगे तो हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तफ़ाअल। चले, ये हो गया हमारा बाबे तफ़ाउल। अब बाबे तफ़ाउल का ये आप नोट करिएगा कि कुछ कायदे हैं। इसका एक एक कायदा मैं आपको बताती जाती हूँ। आज हम सिर्फ बाबे तफ़ाउल के कायदे करेंगे और बाबे तफ़ाउल की मीनिंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम आते हैं बाबे तफ़ाउल के कायदों की तरफ। जब हम बाबे तफ़ाउल में आते हैं तो उसका सबसे पहला कायदा होता है, इसको मिटा देती हूँ, ठीक है।
बाब तफाउल का बनाने का, ठीक है, कंस्ट्रक्शन का लो, कानून, कानून, उसकी कुछ शर्तें हैं। शर्त नंबर 1 शर्त ये है कि जब आप बाब तफाउल को आप सर्व करते हो, तो देखिए मैं जब सर्व कर रही हूँ आप देखिएगा, तफाअल यतफाअलु, पहले तो तफाउल है ना, तफाअल तफाअला तफाअलू तफाअलत तफाअलता तफाअलना तफाअलता तफाअलतुमा तफाअलतुम तफाअल तफाअलना तफाअलता तफाअलतुमा तफाअलतुम तफाअलती तफाअलतुन्ना तफाअलतु तफाअलना। सही, ये मैंने फ़िल माज़ी में सर्व कर दिया। अब हम आते फ़िल मुज़ारे की तरफ। यतफाअलु, यतफाअलु, यतफाअलाने, यतफाअलून, ततफाअलु, दो ता आ गई ना, ततफाअलु, ततफाअलाने, यतफाअलन, ततफाअलु, ततफाअलाने, ततफाअलून, ततफाअलीन, ततफाअलाने, ततफाअलन, अतफाअलु, नतफाअलु। यहाँ पर एक कायदा है बाब तफाउल का कि जहाँ पर भी, फॉर एग्जाम्पल एक लफ्ज है ततज़ारबु, फॉर एग्जाम्पल ततज़ारबु, ये बाब का कायदा नहीं, तो पॉसिबल है जहाँ पर दो ता जमा होती है ना, तो एक ता को हम हस्फ कर दें। ततज़ारबु है तो हम इसको तज़ारबु कर सकते हैं। सही, तज़ारबु हम इसको कर सकते हैं। ये एक कायदा हो गया। नंबर 2, कायदा नंबर 2, जहां पर भी हमारे पास है कि जब भी बाब तफाउल का फाउल फेल मीन्स यानी फर्स्ट वर्ड, रूट वर्ड्स में से, ओके, फाउल फेल, जब बाब तफाउल का फर्स्ट वर्ड यानी वही रूट वर्ड्स में से फर्स्ट वर्ड जो होगा, अगर वो इन हुरूफ में से होगा, जैसे ता में से होगा, या सा में से होगा, या जीम में से होगा, या दाल में से होगा, या जाल में से होगा, या जे में से होगा, या सीन में से होगा, या स्वाद में से होगा, या ज़ाद में से होगा, या ता में से होगा, या ज़ा में से होगा, तो जायज़ है कि हम, तो ये लफ्ज़, ठीक है, ये लफ्ज़ जब होंगे तो जायज़ है, वाजिब नहीं, ओके, जायज़ है कि उसके बाब तफाउल की ता को इन लफ्ज़ों में बदल दें, बाब तफाउल की ता को इसमें बदल दें, ये बाब तफाउल की ता को इसमें बदल दें। फॉर एक एग्जांपल मैं आपको देखती हूँ, जैसे नहीं हमने कुरान की आयत पढ़ी है जिसमें अल्लाह कहता है फहल में नहीं, ये बाब तफाउल नहीं है, ये दूसरा बाब है। चलो, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लफ्ज है दरक, इसको बाब तफाउल में ले जाए आप, इसको बाब तफाउल का फ़िल माज़ी मुज़ारे अम्र बनाएंगे आप इसी वजन पर। तफ़ाअल, ये इसका फ़िल माज़ी है, मैं लिख देती हूँ ताकि हमारे लिए आसान। तफ़ाअल यतफ़ाअलु,
क्या हो जाएगा इसका फेरे माजी? दार तदारक, बहुत अच्छा। फेरे मुजारे? तदारक हाँ, यतदारको यतदारकु। अब हमारे लिए वही कहते हैं कि जायज़ है कि इस ता को इस दाल के साथ हम मिक्स कर दें। यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो हम क्या कर देंगे, ते को दाल में हमने डाल दिया, इदगाम हो गया, तो कर देंगे दा। अच्छा, यहाँ आपने देखा दाल के ऊपर जबर नहीं लगाएंगे, कुछ भी नहीं लगाएंगे अभी फिलहाल, क्योंकि देखिए ऐसे लिखती हूँ ताकि हमारे लिए इजी हो जाए। हमने कहा इस ताल को हम दा में बदल देंगे, एक दाल साकिन, एक दाल जबर वाला, और दा र का। अभी आपने देखा एक दाल साकिन है। कायदा क्या है कि जब भी कोई साकिन लफ्ज होगा उसको पढ़ने के लिए हम हमज़ा वस्ल लेकर आते हैं, सही। तो यहाँ पर हम एक हमज़ा वस्ल लेकर आएंगे जो कि इसको पढ़ने में मदद देगा, और फिर इस दाल को दूसरे दाल में हम इदगाम कर देंगे, तो हो जाएगा इसका फेले माजी बन जाएगा इद्दारका, इद्दारका, इसका फेले माजी हो जाएगा। और फेले मुजारे इसका हो जाएगा यद्दारको। पहले इसको वो लिखती हूँ ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। यतदारको है आंटी जी आंटी समझ में नहीं आया कि माजी इदार का क्या हो गया? बाबी तफाउल है, बाबी इफ्तियाल नहीं है। हाँ, वही मैंने किया, मैं अभी आपको इसको बताती हूँ। हाँ देखिए तफा अलामा। हाँ, मैंने अभी अभी कहा कि जब हमारे पास ता, फा, जीम, दाल, जाल ये होगा तो बाबे तफाउल में जायज है कि बाबे तफाउल की ता को हम उस लफ्ज में बदल दें। हाँ, मैं बदल दे। बदल दें, ठीक है। जैसे हमारे पास फॉर एग्जांपल है दरका, ओके, दरका, इसको जब हम बाबे तफाउल में ले जाएंगे तो हो जाएगा दा रका। हाँ, अच्छा, फिर हम जब आते हैं रको। अच्छा, अब हमने क्या कहा, हमने कहा कि हम ता को दाल में बदल दिया, ठीक है, इस ता को, ये भी दाल, यहाँ अलिफ रख दिया, यहाँ ये आ गया, ओके। यहाँ पर हमने क्या किया, एक दाल को दूसरे दाल में इदगाम कर दिया और तशदीद दे दी, और हम सबको पता है तशदीद जो होती है उसके अंदर भी एक लफ्ज साकिन होता है, और वो भी बगैर हमज़ा वस्ल के नहीं पढ़ सकते, इसलिए हमें हमज़ा वस्ल लाना पड़ेगा। और क्योंकि इसके फेल मुजारे का जो सेकंड लास्ट लफ्ज है इनुल फेल है वो जबर वाला, इसलिए हमने हमजा को जेर दी, इद्दारका। फिर हो जाएगा यदारको है तो हो जाएगा यदारका, रको, यदार, इसको अच्छे से लिखती हूँ, तो हो जाएगा यतदारको है तो हो जाएगा दारको, दो दाल। फिर हम क्या करेंगे, एक को दूसरे में डालकर हम कर देंगे इदगाम, हो जाएगा ना हम जिन्स है, यदारको, हो गया हम जिन्स, बदल गया। क्लियर हुआ रोशन आपको? तो आंटी तो जायज है ना कि तदारका कह सके? जायज है, वाजिब नहीं। हाँ सही, ये जायज है, ओके। तो माजी में इद्दारका होगा, इद्दारका होगा माजी। जब हम फिर माजी बनाएंगे तो या तदारका या इद्दारका, हाँ, दोनों हो जाएगा जी। आंटी सॉरी, tidak kasih teman bol. नहीं एकदम अक्सर रोला છે મને પછોડું मैं अगर वो कथाई से आंटी आप प्लीज फोटो खींच के भेज देना
ये नेट कट हो जाता है तो वो हाँ मेरा सब कुछ फोन भी है ना ना, कर सकते हैं। फोन Sorry. नहीं नहीं, मैं फोटो कैसे खींचूं, फोटो खींचूंगी तो આપણે બાબે તફાઉલ કરે સમય हाँ मैं बाबे तफा પેલે હવે છે ટાઈમ માર તો દેખ બાબે अस्सलामुअलैकुम आंटी वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम लेना आंटी बिल्कुल ठीक। अज़मत अबा हम कर रहे हैं बाबे तफाउल, ठीक है मैं शुरू से बताती हूँ लेना आंटी। हम आते हैं बाबे तफाउल में, और बाबे तफाउल તમે બાબે મુફાઇલા કર जी हो गया बाबे मुफाइला। શું કહી રહ્યા એમાં ક્યું બોલ કહી રહ્યા बाबे तफाउल में लेना आंटी वो मौत कर दी जाता मैं होमवर्क दिया है ना, બધે કહી રહ્યા नहीं किया किसी ने हाँ भी, मैं कही रहा थी हाँ भेजा नहीं मुझे अभी, भेजा नहीं है, हम लोग कर लिए है पर भेजा नहीं है। भेजा हाँ नहीं। भेजવાનું છે મોકલવાનું છે એમ ને હા મોકલવાનું ખાલે તલ આંટી બેસિસ કઈ રીતે કામ આવે ને हाँ कहीं वांधो नहीं लेला अमना आंटी, हक। एकदम हाँ बहुत अमना अच्छा, हक, ओके, ओके। अमना, हाँ बहुत अच्छा ભલે बहुत। ભલે હા હા હું હવે તમે શું કરો છો लेला आंटी अब हम नए बाब की तरफ आए हैं जिस बाब का नाम है बाबे तफाउल, તફાઉલ हाँ जिसका नाम है हाँ। बाबे तफाउल, ठीक है। अच्छा बाबे ठीक है। तफाउल जो है वो चौथा बाब है, हमने 2 बाब किए, अज़मत आपका कट हो गया था, हमने 3 बाब किए हैं। आप नोट करिएगा ये जो 3 बाब हैं, फिर चले गए अज़मत आपा, ये जो 3 बाब है ना लेला आंटी जो हमने किए हैं, मैं इंशाल्लाह हाँ। वीडियो भेजती हूँ आपको। हाँ। ये 3 बाब का जो फेले माजी है ना वो 4 हरफ है, चाहे वो एक्स्ट्रा भी क्यों ना हो, वो 4 हरफ है, બાપ હે ठीक है 4 हरफ है। तो जब 4 हाँ। हरफ होता, अगर किसी फेल का फेले माजी 4 हरफी होता है, चाहे वो 4 हरफी मजीद हो या मुजर्रद हो, फर्क नहीं पड़ता, तो हम क्या करते हैं, हम जो अलामत मुजारे है उसको पेश देते हैं, और जो सेकंड लास्ट लफ्ज होता है उसको हम जेर दे देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बाबे इफ आल है तो हम करते हैं अफ अल, फेले माजी में 4 हर्फ, युफ ये मुजारे, अलामत मुजारे ने पेश ले लिया, युफ इलो सेकंड लास्ट यानी जो आखिरी से पहले एक लफ्ज है एनुल फेल, उसको हम जेर दे देंगे। अफ अल युफ इलो, बाबे तफईल में फ अल युफ इलो, એટલે મુસારીમાં પેલા બોલમાં પેશ છે ને बहुत अच्छा बहुत अच्छा, पहले बोल लेगा, सेकंड लास्ट में यानी आखिरी से पहले जो एनुल फेल होगा वो जेर लेगा। फ़अला युफ़अइलो, और फिर हम कर देंगे मुफ़ाइला, फ़अला युफ़अइलो हो जाएगा। अब हम आते हैं एक नए बाब की तरफ लेला आंटी, जो बाब है बाबे तफ़ाउल, उस बाब का नाम है बाबे तफ़ाउल, सही। उस बाब की कुछ शर्तें हैं। सबसे पहले शर्त क्या है, पहले तो हम जब बाबे तफाउल में देखते हैं तो उसका जो फेले माजी है वो 4 हरफी होता है, उसका फेले माजी बनता है त फा अल, 1 2 3 4 5। जब उसका फेले माजी 5 हरफी होगा तो अलामत मुजारे ऑटोमेटिकली जबर ले लेगी, यह तफा अलो, एनुल फेल को फिर हम जेर नहीं देंगे, जेर दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं, तो हो जाएगा यतफ़अलु। इसके कुछ कायदे कानून है, आपने देखा बाबे तफ़ाउल में ता ज्यादा आ रही है ना, इसके फेले माजी में भी ता है एक्स्ट्रा, इसके फेले मुजारे में भी ता है। तो यहाँ पर इस चीज को आप नोट कर ले कि जहां पर हम थोड़ा म्यूट कर सकते हैं, आवाज आ रही है पीछे से जी। अच्छा यहाँ पर जहां पर भी हमारे पास पहला कायदा है बाबे तफाउल का कि जहां पर भी दो ता आती है ना, क्योंकि बाबे तफाउल में ऑटोमेटिक एक ता एक्स्ट्रा होती ही होती है, इस ता को हम हटा नहीं सकते। अब देखो खुद फेले माजी के अंदर भी ता मौजूद है तो नॉर्मल है फेले मुजारे के अंदर भी आ जाए। और जब हम फेले मुजारे को सर्फ करते हैं तो फेले मुजारे में जो हमारे पास प्रोनाउन होते हैं, या हम सबको पता है कि अलामत मुजारे में भी
تا آتی ہے, اور وہ تا جو ہوتی ہے ایک تو تانیث کے لیے ہوتی ہے, فیمیل کے لیے ہوتی ہے, اور دوسرا تا جو ہوتی ہے مخاطب کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو یہاں پر ایک قاعدہ اور قانون ہے کہ فعل مضارع میں, باب تفاعل کے فعل مضارع میں جہاں پر 2 تا جمع ہوتی ہیں وہاں ایک تا کو ہم نکال سکتے ہیں. اوکے اچھا, یہاں پر باب تفاعل میں یہ قاعدے جاری ہوتے ہیں. نمبر 1 یہ ہو گیا کہ ہم اس تا کو نکال سکتے ہیں. نمبر 2 کہ جہاں پر بھی باب تفاعل میں جہاں پر بھی ہمارے باب تفاعل کا فاعل فعل, جو باب تفاعل کا فاعل فعل ہے یعنی پہلا حرف ہے, اگر تا ہوگا, فا ہوگا, جیم ہوگا, دال ہوگا, غال ہوگا, را ہوگی, زا ہوگی, سین ہوگا, شین, سواد, زواد, تو, شین نہیں, سین ہوگا, سواد ہوگا, زواد ہوگا, توے ہوگا اور زوا ہوگا. تو جائز ہے واجب نہیں. اوکے اس کو نوٹ کریے گا. جائز ہے کہ ہم باب تفاعل کی تا کو یہ جو حروف ہوتے ہیں نا ان میں بدل دیں. فار ایگزامپل میں نے کیا درکا کو میں نے کیا تو ہو گیا ادارکا, کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جب تشدید ہوتی ہے تو تشدید سے بھی ہم ابتدا نہیں کر سکتے, تو تشدید کے لیے بھی ہمیں حمزہ وصل کی ضرورت ہوتی ہے. اس چیز کو نوٹ کریے گا. میں ابھی آپ کو ایک لفظ دیتی جاؤں گی, آپ کرتے جاؤ گے. تو نسیمہ آپا طہرہ کو باب تفاعل میں لے جائیں. طہرہ علو, میں سب کو دیتی ہوں. توے والا روشن آپا آپ کے لیے ہے زہر. میں سب کو دے دیتی ہوں لفظ تاکہ نا سب کے لیے ایزی ہو جائے. روشن آپا آپ کے لیے ہے توازوا, اور طاہرہ بہن آپ کے لیے ہے ضربہ, اور محدث آپا آپ کرو گے نا, آپ کے لیے ہے جی میں سنتی ہوں, میں قاصد میں ہوں. ہاں اوکے سوری. ہاں السلام علیکم. علیکم السلام رحمۃ اللہ. آپ کو کون سا لفظ دوں؟ ہاں شین کے ساتھ, سوری سین بھی ہے اور شین بھی ہے, میں نے شین نہیں لکھا. کون سا لفظ میں آپ کو دوں؟ سب کا ہو گیا نا؟ عظمت آپا, لیلا آنٹی, ہاں عظمت آپا, زہرا میں نے دے دیا ان کو. ہم کو نہیں ملا آنٹی, کیا میں ابھی دیتی ہوں لیلا آنٹی آپ کو. آپ کے لیے ہے سلمہ, لیلا آنٹی سلمہ. عظمت آپا آپ کے لیے ہے زرع. اوکے سب کو اس کو کیا کرنا ہے آنٹی, اس کو باب تفاعل میں لے کے جانا ہے. اس کو باب تفاعل کے میں لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے, پہلے میں آتی ہوں طہر. باب تفاعل میں ہم نے کہا کہ جو باب تفاعل کی تا ہے اس کو ہم اس تا میں بدل دیں گے, اس زا میں بدل دیں گے, اس زوے میں بدل دیں گے, اس سین میں بدل دیں گے, اس زے میں بدل دیں گے. تو نسیمہ آپا بسم اللہ. طہرہ میں لکھتی جاؤں گی, آپ بولتے جاؤ گے. تو طہرہ تو تطہرہ ہوگا, تو اطہرہ. طہرہ بہت اچھا. تو ہو جائے گا, پہلے ہم 2 توے رکھتے ہیں نا, طہرہ, تو ادغام کر دیں گے. ہاں پھر ہم ادغام کر دیں گے تو ہو جائے گا طاہرہ, کیونکہ ادغام بغیر تشدید کے بغیر حمزہ وصل کے نہیں پڑھ سکتے, ہو جائے گا اطہرہ. بہت اچھا. فعل مضارع آپ کو پورا کروں, اطہرہ, نہیں صرف پہلا لفظ. نسیم آپا پورا نہیں, ابھی اس کا فعل مضارع, فعل مضارع ابھی فعل مضارع میں یو تاہرو تھا, یو کیوں ہوگا؟
تفاعلة تفاعل يتفاعل مو یوں يتفاعل کیوں نسیم آپا یوں کیوں دے رہے ہیں آپ تفاعل یتفاعل یہ میں نے لکھا ہے نا یتفاعل يتفاعل يتفاعل تو ہو جائے گا تو ہو جائے گا تتفاعل. بہت اچھا تتفاعل کیوں ہوگا یا کہاں گئی نسیم آپا پہلے لفظ میں يتفاعل يتفاعل یتتفاعل کیوں کہہ رہے ہیں نسیم آپا پھر سے يتطهر يتطهر یتطہر بہت اچھا اب ہم اس کو کر دیں گے يتطهر. بہت اچھا Lalu idgham mau enggak itu yatahharu saja. بہت اچھا ہو جائے گا یطہرو Taharu. یطہرو بہت اچھا زبردست ہو گیا اطہر یطہرو پھر ہو جائے گا اطہر بابے چلے روشن آپا ابھی آپ کا ظاہرہ بہت اچھا آپ نے ایک دم الظاہرہ کر دیا الظاہرہ ہوگا یا الظاہرہ ہوگا ہاں الظاہرہ فعل مضارع بہت اچھا یظاہر بہت زبردست طاہرہ بہن آپ کا کیا تھا ضرب تزارب تزاربو اوکے یتزارب نہیں آپ نے کہا تزاربو تو یہ تزاربو کیوں ہوا آخر میں پیش کیوں لیا تزارب صحیح نہیں تزاربو یا با فعل ماضی اب تزاربا کروں بہت اچھا تزاربا تزاربا ہاں ہاں اور یتزارب بو بے با فعل مضارع یتزارب آپ ساکن کیوں کر رہے ہیں آخر میں اچھا یتزاربو بہت اچھا یہ تزاربو اچھا اب اس کو ہم چینج کریں گے اس کی تا کو ہم نے چینج کرنا ہے زواد میں بدل دینا ہے اس کو تو کیا ہو جائے گا سواد ہے اس میں تو جی اچھا تا کو زواد پہ بدلنا ہے تا کو زواد میں بدلنا ہے زواد ڈبل کر کے تو زواد ڈبل کر کے ایگزام کریں گے یہ زارب بہت اچھا آپ نے صحیح کہا کہ یعنی زواد یا کے بعد زواد پہ تشدید لگا دیں گے ہاں بہت اچھا زواد کو یا ڈبل کر زارب کے کر دیں گے نہیں آپ نے بہت پہلے صحیح کہا کہ ہم تا کو زواد بنا دیں گے اور پھر ان کو ڈبل کر کے تشدید لگا دیں گے اور تشدید کے ساتھ ہم شروع میں پڑھ نہیں سکتے تو ہم حمزہ لگا دیں گے لیکن فعل مضارع میں اچھا حمزہ یہ نہیں زارب ہاں یہ زارب کریں گے زا دیکھیں تا کو اب زا میں بدلیں آپ کو اچھا اس کو ازارب کر دیں گے ہاں آپ نے دیکھا ززاربو ززاربا ٹھیک ہے یا ززاربو ہو جائے گا
सही। फिर हम क्या करेंगे, क्योंकि इस जाल को इस जाल में हम इदगाम कर देंगे, तशदीद लगा देंगे, तो हो जाएगा ज़ा रबा। लेकिन क्योंकि हम तशदीद और हमजा दोनों, सॉरी तशदीद और साकिन दोनों से इब्तिदा नहीं हो सकती, महाल है उससे पढ़ना, इसलिए हमजा वस्ल लाएंगे और हमजा वस्ल को हम ज़ेर देंगे, क्योंकि इसका जो फ़िल मुज़ारे का ऐनुल फ़ेल है उसके ऊपर ज़बर है, तो हो जाएगा इज़्ज़ारबा, इज़्ज़ारबा। फिर यहाँ पर दो ज़ाल है तो इसको मिलाकर हम एक बना देंगे, तशदीद दे देंगे, हो जाएगा यज़्ज़ारबू। ये है हमारा फ़ेल बाब तफ़ाउल। थोड़ा सा डिफिकल्ट है हमारा बाब तफ़ाउल। सही, शुरू का मेरा निकल गया, मुझे नहीं समझ। नहीं, मैं इंशाल्लाह आपको भेजती हूँ। नहीं शुरू का मेरा, नहीं कोई बात नहीं। हाँ शुरू में नेट का मसला करते। हाँ, आज बहुत नेट का हर जगह मसला है ना। मुझे लगता है यहाँ तक काफी है ना, ये दो कायदे अब अगर हमें आ जाए ना तो बहुत अच्छा हो जाएगा। आमिना आप अभी आते हैं जाते हैं, मुझे लगता है आज बहुत नेट का प्रॉब्लम हो रहा है, सब लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। चले, ये हो गया, रोशन आपा का भी हो गया, नसीमा आपा का भी हो गया, और लेला आंटी, बिस्मिल्लाह लेला आंटी। लेला आंटी आपको आवाज? और सलाम दिया था ना, जी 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 सलाम। हाँ तो आंटी सलाम में तो नहीं था, तो ये तो फालू हुई थी, ये तो सलाम, बहुत अच्छा लेला बस ये तो सलामान ने माजी तो सलाम सलाम हाँ हाँ पर मुजारी ये तो फालू हुई तो ये तो सलाम, ये तो सलाम मानी, ये तो सलामुना, बस ये तो सलाम, तो इसमें क्या है, तो सलाम एक काटी ना कि एक से नहीं नहीं वो तो निकल जाएगा। आपने कहा तसालम लेना, इसका पहले हम बाब तफाउल का फेले माजी बनाते और फेले मुजारे बनाते, फिर इसको मैं आपको बताती हूँ कि हमने चेंज करना है कैसे। पहले हम इसका बाब तफाउल सालम को और बाब तफाउल का फेले माजी बनाए तो क्या हो जाएगा? तसालम बहुत जबरदस्त। तसालम फेले मुजारे, फिल मुजारी यतफाअलु हुई तो यतसालमु, यतसालमु, जबरदस्त हो गया। अब लेला आंटी, यतसालम, हाँ अब हम दूसरा काम करेंगे। एक काम ये करेंगे, ये जो ता है ना बाब तफाउल की, इस ता को हमने सीन में बदल देना है, सीन बना देना है। तो हम कैसे करेंगे? तो दो सीन आ जाएंगे। नहीं फेले मुजारे नहीं, लेला आंटी फेले मुजारे को अभी छोड़ देते हैं, फेले माजी। फिर माजी मस्तसालम से तसालम है, जबरदस्त, बहुत अच्छा। सालम, बहुत अच्छा लेला आंटी। फेले मुजारे अब तसालम पड़े बेस इनके कमावी काम हो जाएगा। मैं अभी इसको करती हूँ लेला आंटी, इसको आप ना सोचें कि ये काम आएगा या होता या नहीं होता, इससे अभी हमारा काम नहीं, ठीक है। बस यतफाअलु से सालमु। अच्छा अब एक और चीज लेला आंटी, जहाँ पर भी हम जिन्स दो लफ्ज होते हैं तो उसमें इदगाम होता है ना, सा, हाँ हो जाएगा सा, हाँ जबरदस्त, तो हो जाएगा आंटी सुकम तमें आयाती तेने काटी सिन्ना खानो मकसद जो होता लेला आंटी। ये एक कायदा है बाब तफाउल का, ये मकसद वो है, हम इंशाल्लाह इसकी मीनिंग करेंगे ना। हाँ, जब भी अगर हमारे पास, इसको आप नोट करें, देखें, अगर मैं बाब तफा मुझे कुछ मीनिंग में बदलाव लाना है ना, कुछ मायना है उसमें बदलाव लाना है, चेंज करना है, तो उस बदलाव लाने के लिए मैं बाब में जाऊंगी कि मुझे कौन सी मीनिंग चाहिए। तो अगर मेरे वो मीनिंग जो है वो बाब तफाउल में है और मुझे उस लफ्ज को बाब तफाउल में लेकर जाना है,
تو اگر باب تفاعل کا فاعل فعل پہلا حرف تا فا جیم دال زال زا سین شین صاد ضا طا ضا ہوگا تو ہم باب تفاعل کے جو تا ہے اس کو ان لفظوں میں بدل دیں گے. کیوں بدلیں گے؟ ایک قاعدہ ہے, ایک قانون ہے عربوں کا. یہ صرف ایک قاعدہ تو انتی تمہیں تمہیں ریکارڈنگ کہہ رہا تھا موقع ہو جائے تو سرکو سامبلی نے پسل میں بھیج دوں گی لیلا آنٹی, آپ فکر نہ کر, میں ریکارڈ کر رہی لے ہوں. آنٹی تو تمہیں کیا سین نہیں اتریز کہیں سسالمو کیا کریں نو سو تمہیں میننگ بدلائی گئے ہم پوچھوش نہیں. ہاں انشاءاللہ اس کو ہم کریں گے نا لیلا آنٹی, اس کی میننگ کو ہم کریں گے. باب تفاعل ہے نا, یہ بھی مشارکت کی میننگ آتا ہے, یا جیسے نہیں جیسے کسی چیز کو تکلیف میں, کسی چیز کو نا کوئی تکلیف میں چیز ہوتی ہے, یا کسی چیز کے اوپر کوئی واجب چیز کر دی جاتی ہے, اور پھر اگر مجھے کسی کے اوپر کوئی واجب چیز کرنی ہے تو میں باب تفاعل میں لے جاؤں گی. اگر مجھے آمنے سامنے کچھ کام کرنا ہے تو میں اس میں کروں گی. تو اس کی میننگ میں جب مجھے وہ کرنا ہے تب تو میں باب تفاعل میں لے جاؤں گی. تو پھر جب باب تفاعل میں لے جائیں گے ہم کسی لفظ کو اپنی میننگ کو بدلنے کے لیے میں باب تفاعل میں لے گئے, تو پھر مجھے میرے پاس ضروری ہے کہ میں باب تفاعل کے قاعدے اور قانون کو بھی فالو کروں. صحیح. تو یہاں پر ہو گیا سسالم. ہاں آپ نے بہت اچھا کیا, سسالم, پھر یسسالمو, پھر ہم نے تشدید لگا دی, اور تشدید جو ہے وہ بغیر حمزہ کے نہیں پڑھ سکتے, تو ہو جائے گا اسالم, اور فعل مضارع ہوگا یسالمو, فعل مضارع پھر ہو جائے گا یسالمو. ہم انشاءاللہ اس کا فعل امر کریں گے. تو یہ والا قاعدہ آپ نوٹ کر لیجئے گا. آنٹی میں ماضی میں سے تھے ماضی میں ہو جائے گا اسالم. لیلا جی پھر سے کرتی ہوں, لیلا جی اس کو کھولتی ہوں تاکہ اچھے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے. دیکھیں میں یوں گول یہاں سے لکھتی ہوں. آپ نے کہا باب تفاعل, فعل ماضی فی الحال لکھتی ہوں, باب تفاعل, کیونکہ یہ مصدر ہے, اس کا جو فعل ماضی بنے گا وہ ہو جائے گا تفاعل. اس کا جو فعل ماضی بنے گا وہ بن جائے گا تفاعل. تفاعل. میرے پاس ایک لفظ ہے جو ہے سلم, میں سلم کو باب تفاعل پہ لے جاؤں گی. باب تفاعل کا قاعدہ ہے کہ اگر سین آ گیا تو اس تا کو ہم سین میں بدل دیں گے, ہو جائے گا سالم. دو ہم جنس, دو ایک جیسے لفظ جب بھی آتے ہیں تو ہم اس میں ادغام کرتے ہیں. ادغام یعنی دو کو ملا کر ایک بنا کر اس کو تشدید دے دیتے ہیں. تو یہاں پر لیکن جہاں پر بھی تشدید کے ساتھ کوئی لفظ ہوتا ہے وہاں پر عربوں کا قاعدہ ہے کہ ساکن کوئی لفظ ہوگا نا, یا ساکن یا تشدید, جب بھی شروع میں کسی لفظ کے شروع میں ساکن یا تشدید آئے گی تو ہم اس کو نہیں پڑھ سکتے ہیں. اس کو پڑھنے کے لیے ہمیں ایک حمزہ وصل کی ضرورت ہوتی ہے, اور میں نے حمزہ وصل کو زیر دی ہے کیونکہ اس کا فعل مضارع کا جو عین الفعل ہے وہ زبر لیتا ہے. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم جب حمزہ وصل لاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ فعل مضارع کا عین الفعل اگر زبر یا زیر لیتا ہے تو حمزہ وصل زیر لیتا ہے, اور اگر عین الفعل پیش لیتا ہے تو حمزہ وصل پیش لے گا. تو اس کا جو باب تفاعل کا جو فعل مضارع ہے اس کا عین الفعل زبر لیتا ہے. تو یہاں ہم نے اس کو حمزہ کو زیر دے دی, تو ہو گیا اسالم. صحیح نیلان جی, ہو کلیئر ہو گیا؟ ہاں خدا کا لاکھ شکر. سسالم اسالم, پھر ہو جاتا ہے سالم, فعل مضارع. فعل مضارع میں سالم تو ہو جائے گا سالم. دو ہم جنس ہے تو ادغام ہو جائے گا, ہو جائے گا سالم. یہ ہے ہمارا باب تفاعل کا دوسرا قاعدہ. صحیح, مجھے لگتا ہے کافی آج کے لیے.
مزاحمة يستعلموتن پیش ہے زبردست لیلا آنٹی بالکل صحیح پیش آئے گا یس سالمو ہو جائے گا مجھے لگتا ہے آج کے پچ لیے جو جی پچ جی يستعلمو يستعلمان يستعلمون ہاں بہت بہت اچھا استعلم بہت زبردست لیلا آنٹی ہاں پس اولو تسلموتن ہاں پھر ہم جو کہتے کاتبہ ہیں بھی یسالم بالکل صحیح یسالم تسالم ہو جائے گا ہاں اوکے زبردست ہو گیا بہت اچھا تسلم پر یہ ہمیں یاد کرنا ہے کہ یہ جو قاعدہ ہے یہ جائز ہے واجب نہیں ہے para ولا شيء حرف ثاني تم كده السين الشين يتلقوا كبس ہاں بالکل آنٹی ایک سوال ہے سیم ہے نا افتعال کا نہیں ہے نا یہ سب تے سے جیم دال زال زے سین شین سواد نے تو اتنا ہے نا ہاں بالکل سے لیکن باب افتعال میں یہاں پر تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ جب باب افتعال کا سواد زواد اور توازا ہوتا ہے نا تو وہ سواد میں بدل جاتا ہے جیسے اس ہاں بس نہیں پر یہ حروف سیم ہے حروف سیم ہے پر تھوڑا سا بدلے ہوئے سین نہیں ہے یہ مجھے جاننا سین اور شین نہیں ہے نا باب افتعال میں سین اور شین نہیں ہے باب افتعال میں ہے سواد زواد طوا زواد دال وال اور ہاں سین اور شین نہیں ہے باب افتعال میں ہاں صحیح ہے صحیح اور باب افتعال میں ہاں سین اور شین نہیں ہے اور باب افتعال میں فا بھی نہیں ہے تفاعل سوری باب افتعال میں باب بس افتعال تفاعل میں اتنا ہے نا تے سے جیم دال زال زے نے سین شین سواد زواد نے تو نے زوائے بس ہاں بالکل ہاں بالکل برابر ہے برابر ہاں اوکے صحیح اچھا آپ نے پھر یہاں پر یہ باب تفاعل کا ہو گیا اور باب افتعال کا جو آپ کہتے ہیں اس میں سواد بھی نہیں ہے اور اس میں سین اور شین بھی نہیں ہے ٹھیک ہے باقی سب ہے چلیں ان کے تھوڑے سے قاعدے الگ الگ ہوتے ہیں تو ہمیں بس اتنا کافی ہے آج کے دیکھا آپ نے آج ہم صرف روشن آپا ہے اور بہت ہم تھوڑے لوگ ہیں تو مجھے لگتا ہے آج کے لیے کافی ہم سلوات پڑھیں ایک چلے یہ جو جتنے میں نے آپ کو لفظ دیے تھے نا جو بھی ہم نے سالم کیا زہرہ کیا طہارہ کیا ان سب کو آپ کو صرف کرنا ہے فعل ماضی اور مضارع صرف فعل ماضی اور مضارع اور دوسرا نوٹ کریے گا دوسرا ایک لفظ میں آپ کو دیتی ہوں اس کو میں نے ابھی وہ لفظ ڈھونڈ کے رکھے تھے کہاں گئے اس کو باب تفاعل میں لے جائیے گا اور تفاعل میں جا کے اس کو بنائیے گا کہاں گیا خلا ابھی میں نے بنا کے رکھے تھے رسل رسل سوری ایک لفظ ہے ہمارے پاس رسل ہے اس کو باب میں لے جانا ہے آپ کو اور جنت لے لیں آنٹی جنن نہیں یہ نہیں یہ کیونکہ وہ ہے نا مضاعف ہے تو مضاعف نہیں نا آنٹی پہلا لے لیں آنٹی رسل انا موشك مويلك میں ہاں طہرہ كم شكرا كاي ہاں طہرہ زہرہ تاي مربوطه ہاں تاي مربوطه توئے والا تا توئے والا تا ہاں اه دو تشمي تانا بتوي والا ہاں ضرب نا هيك جی لے لیں آنٹی توئے والا تا هيك دو تشمي ہاں بالکل صحیح دو چشمی بہت اچھا دو چشمی طہارہ نے پسی بھی جسو زہرہ ضرب سلم ضرب زاد اور ضرب ہاں
ज़ुआद वाला, हाँ बिल्कुल सही, ज़ुआद। पसी अभी इसका अभी मैंने कौन सा बताया लफ्ज? रसला। रसला, हाँ। रसला, ज़रबनी ज़हरा था। जी जी बिल्कुल, दोनों थे ज़हरा है। जी। और एक लास्ट ज़हरा जो ज़ाल वाला ज़ुआइमा, मैं अभी ऐसे करती हूँ, मैं एक फोटो खींच के भेजती हूँ लेला आंटी, उसमें ग्रुप में। बराबर, बराबर। मैं फोटो खींच के भेजती हूँ, हाँ, ताकि इंशाल्लाह, ताकि हमारी अच्छी सी क्लियर हो जाए। नहीं चले, मैं फोटो खींच के भेजती हूँ। और अभी ये आप देखिएगा, तहरा, ज़हरा, ज़रबा, सलमा, रसला, सजदा। ओके, इन सब को आपको बाबे तफ़ाउल में लेके जाना है और इसका फ़िल माज़ी और फ़िल मुज़ारे बनाना है, ठीक है, सिर्फ 2 कायदों के साथ। ओके, चले, काफ़ी है आज के लिए। जी आंटी, हम एक सलवात पढ़े आज, वाकई कोई भी नहीं है, कम है बहुत लोग, और बार बार नेट भी वो हो रहा है, तो बेहतर है हम नेक्स्ट टाइम। اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم अजमईन। खुदाया